बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मूसा बिन अकबा करशी से रवायत है कि हशाम बिन आस, नईम बिन अब्दुल्ला और एक दूसरा आदमी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर खिलाफत में शाह रूम की तरफ सफ़ीर बनाकर भेजे गए। वो एक ईसाई सरदार के पास पहुँचे। वो दमिश्क से बाहर बाग में रहता था। उसने स्याह कपड़े पहन रखे थे और आसपास की हर चीज़ स्याह रंग की थी। हम में से एक साथी ने कहा, हशाम, इससे बात करो। हशाम ने इससे बात की और अल्लाह ताला की तरफ बुलाया और फिर पूछा, ये स्याह कपड़े क्या हैं? उसने कहा, मैंने इन्हें बतौर नज़र पहना है और जब तक मैं तुम मुसलमानों को सारे शाम से नहीं निकाल देता इन्हें नहीं उतारूंगा। हमने कहा, कसम बा खुदा, हम तुझसे और तेरे बादशाह से ये मुल्क छीन कर रहेंगे इंशाअल्लाह। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी बशारत दी हुई है। कहने लगा, फिर तो तुम सामरी कौम हो, जिनके बाज़ अक़ायद यहूद से मिलते हैं और बाज़ नहीं, मगर तुम सामरी नहीं हो सकते। हमने कहा, सामरी कौन होते हैं? कहने लगा, जो दिन को रोज़ा रखते हैं और रात को इबादत करते हैं। हमने कहा, हम ऐसा ही करते हैं बाखुदा। उसने सवाल किया, तुम्हारा रोज़ा कैसे होता है? हमने अपने रोज़े के मतलब बतलाया। कहने लगा, तुम्हारी नमाज कैसे होती है? हमने नमाज का तरीका भी बतलाया। अल्लाह जानता है। ये सुनते ही उसका चेहरा भट्टे से जलकर भुनकर निकलने वाली ईंट की तरह स्याह हो गया और कहने लगा, अब तुम चले जाओ। और उसने हुक्म दिया कि इन्हें बादशाह के पास ले जाया जाए। जब हम शहर के दरवाजे पे पहुंचे तो हमें वहाँ एक एलची मिला और कहने लगा, अगर तुम चाहो तो तुम्हारे लिए खच्चर या घोड़ी ले आए। हमने कहा, हम इसी हालत में जाएंगे। उसने बादशाह को पैगाम भिजवाया कि ये लोग नहीं मान रहे हैं। उसने जवाब दिया, इन्हें यूं ही आने दो। चुनांचे हम इमामे बांधे तलवारें लिए ऊँटों पे बैठे अंदर दाखिल हो गए। जब हम फरमाए रवा रूम के दरवाजे पे पहुंचे तो वो एक बुलंद बालकनी में बैठा हुआ हमें देख रहा था। हमने अपने सर उठाकर कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह जानता है। हमारी आवाज़ से इसकी बालकनी यूं थरथरा उठी जैसे तेज़ हवा में खजूर का दरख्त लहराता है। उसने हमें पैगाम भिजवाया कि इस तरह मुझ पर अपने दीन को जाहिर करने का तुम्हें कोई हक़ नहीं है। फिर हमें अंदर बुला लिया। हम दाखिल हुए तो शाहरुम छत तक बुलंद एक तख्त पर बैठा था। उसने सुर्ख रंग के कपड़े पहन रखे थे और आसपास की हर चीज़ सुर्ख थी। सरदाराने रोम भी इसके पास मौजूद थे। उसने चाहा कि हमसे अपने नुमाइंदा के ज़रिए गुफ्तगू करे। हमने कहा, हम नुमाइंदे से बात नहीं करेंगे, हमें तो शाह रोम की तरफ भेजा गया है। अगर वो चाहता है तो हमसे बात कर ले। चुनांचा हम उसके नज़दीक जाकर बैठ गए। वो हमारी जुर्रत देखकर हंस पड़ा। हमने महसूस किया कि वो बेहतरीन अरबी बोलता है, तो हमने कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह जानता है कि इस आवाज़ से उसका तख्त लर्ज़ उठा और उसके साथियों ने घबरा कर सर उठाया। शाह ने कहा, तुम्हारे पास बड़ा ताकतवर कलाम है। हमने कहा, यह कलमा है। उसने कहा, इससे कबल भी तुमने कलमा ही पढ़ा था? हमने कहा, हाँ। उसने सवाल किया, जब तुम अपने दुश्मन के मुल्क में इसे पढ़ते हो तो उनकी इमारतें लरसने लगती हैं? हमने कहा, नहीं, और ना हमने कभी पहले लरसती देखी हैं। ये सिर्फ तुम्हारे लिए ऐसा हुआ है। शाह ने कहा, कैसे सच्ची बात करते हो? बतलाओ, तुम शहर फतह करते हुए क्या कहते हो? हमने कहा, हम कहते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। कहने लगा, जैसे तुम आपस में सलाम कहते हो, तुमने मुझे ऐसे क्यों नहीं सलाम किया? हमने कहा, यह तुम्हारे लिए हलाल नहीं और तुम्हारा सलाम हमारे लिए हलाल नहीं। पूछने लगा, तुम्हारा सलाम कौन सा है? हमने कहा, अहले जन्नत वाला। शाह ने कहा, अपने नबी को भी तुम यही सलाम किया करते थे? हमने कहा, हाँ। फिर उसने पूछा, तुम्हारा वारिस कौन बनता है? हमने कहा, जो करीबी रिश्तेदार हो। कहने लगा, तुम्हारे फरमा रवाओं के भी यूं ही वारिस होते हैं? हमने कहा, हाँ। चुनांचा उस गुफ्तगू के बाद उसके हुक्म पर हमें एक खूबसूरत और बड़े वसी मकान में ले जाया गया। हम इसमें 3 दिन ठहरे। फिर बादशाह ने हमें एक रात अपने पास बुलवाया। हम गए। उस वक्त उसके पास कोई दूसरा ना था। उसने फिर वही सवाल किए जो पहले कर चुका था। हमने वही जवाब दिए। उसके पास एक बड़ा सा सुनहरी तंबू सा पड़ा था। इसमें छोटे छोटे दरवाजे थे। उसने एक दरवाज़ा खोला और स्याह रेशमी कपड़ा निकाला जिसमें एक सफ़ेद तस्वीर थी। तस्वीर में एक लंबा और घने बालों वाला आदमी था। कहने लगा, तुम उसे जानते हो? हमने कहा, नहीं। कहने लगा, ये आदम अलैहिस्सलाम है। फिर उसने तस्वीर वापस वहीं रख दी और दूसरा दरवाज़ा खोला। एक स्याह रेशम निकाला
جس میں سفید تصویر تھی، ایک آدمی جس کا بڑا سر، لمبے بال اور سرخ آنکھیں تھیں۔ کہنے لگا اسے پہچانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ کہنے لگا یہ حضرت نوح علیہ السلام ہے۔ اس نے پھر تصویر وہیں رکھ دی اور ایک دوسرا دروازہ کھولا، سیاہ ریشم نکالا جس پر سفید تصویر تھی، ایک آدمی جس کا سر اور داڑھی سفید ہے مسکرا رہا ہے۔ کہنے لگا اسے پہچانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ کہنے لگا یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے۔ پھر تصویر وہیں رکھ دی اور ایک دوسرا دروازہ کھولا، ایک سفید تصویر والا ریشم نکالا۔ ہم نے دیکھتے ہی کہا یہ ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ شاہ روم کہنے لگا باخدا واقعی یہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ وہ کھڑا ہو گیا اور پھر بیٹھتے ہوئے بولا تمہیں اپنے خدا اور اپنے دین کی قسم ہے، بتلاؤ کیا یہی تمہارے نبی ہیں؟ ہم نے کہا ہمیں اللہ اور اپنے دین کی قسم، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ ہم انہیں یوں دیکھ رہے ہیں جیسے ان کی حیات ظاہر میں دیکھا کرتے تھے۔ کہنے لگا میں نے یہ تصویر آخری دروازے میں رکھی تھی، مگر اس لیے جلدی نکال لی تاکہ تم سے اس بارے میں پوچھ سکوں۔ پھر اس نے وہ تصویر اپنی جگہ پہ رکھ دی۔ پھر ایک اور دروازہ کھولا، ایک سفید تصویر والا سیاہ کپڑا نکالا۔ تصویر میں آدمی تھا جس کے ہونٹ کھلے ہوئے، آنکھیں گہری، دانت جڑے ہوئے اور داڑھی گھنی تھی، مسکرا رہا تھا۔ شاہ روم کہنے لگا اسے پہچانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ بولا یہ موسیٰ علیہ السلام ہے۔ تصویر میں ایک اور آدمی بھی تھا جس کی شکل بھی ویسی ہی تھی مگر آنکھیں اور سر ذرا گول تھا۔ شاہ نے کہا یہ حضرت ہارون علیہ السلام ہے۔ پھر اس نے وہ تصویر اٹھا لی۔ اب اس نے ایک اور دروازہ کھولا اور سفید تصویر والا سیاہ کپڑا نکالا۔ تصویر میں ایک آدمی تھا، گھوڑے پر سوار، لمبے پاؤں اور چھوٹی کمر۔ کہنے لگا اسے پہچانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ کہنے لگا یہ سلیمان علیہ السلام ہے۔ پھر تصویر وہیں رکھ دی۔ پھر اس نے اور دروازہ کھولا اور سفید تصویر والا سیاہ کپڑا نکالا۔ وہ ایک نوجوان آدمی کی تصویر تھی جس کا زرد رنگ، کشادہ جبین، خوبصورت داڑھی اور ہر عضو مناسب تھا۔ کہنے لگا اسے پہچانتے ہو؟ ہم نے کہا نہیں۔ کہنے لگا یہ حضرت عیسیٰ بن مریم علیہ السلام ہے۔ پھر اس نے تصویر وہیں رکھ دی اور اس کے حکم سے وہ مربع تابوت اٹھا لیا گیا۔ ہم نے اس سے پوچھا ہم نے اپنی نبی کی تصویر تو پہچان لی کیونکہ ہم نے انہیں دیکھا ہوا تھا، مگر باقی تصویروں کے صحیح ہونے پر ہم کیسے یقین کر سکتے ہیں؟ کہنے لگا حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ سے سوال کیا تھا کہ انہیں ہر نبی کی صورت دکھائی جائے۔ اللہ نے ایک جنتی ریشم پہ تمام تصاویر انہیں عطا فرمائی۔ پھر ذوالقرنین کو غروب آفتاب والی جگہ سے خزانہ آدم علیہ السلام ملا، اس میں سے یہ تصاویر بھی مل گئیں۔ پھر دانیال علیہ السلام نے ان سے مزید تصویریں بنا لیں تو یہ بالکل اصل تصاویر ہیں۔ چنانچہ اس نے ہمیں بہتر نذرانہ دے کر رخصت کیا۔ کہتے ہیں ہم نے واپس آ کر بارگاہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں سارا ماجرا تفصیلاً ذکر کر دیا۔ امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے۔ پھر فرمایا بیچارہ، اگر اللہ کا اس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ ہوتا تو ضرور وہ اس کا بھلا کر دیتا۔ پھر فرمایا ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا یہود اپنی کتابوں میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا تذکرہ پاتے ہیں۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت اتاری۔ ترجمہ: نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے پاس توریت و انجیل میں لکھا پاتے ہیں۔